अस्सलाम वालेकुम और मैं हूँ इरफान तिकालबी। और आज जो आपसे बात करनी है वो है आईनी मंजरनामे से मुतल्लिक। आज भी और आने वाली चंद वीडियोस में भी हम कुछ ऐसी पेशरफ्त, कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स का जिक्र करेंगे जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से, पाकिस्तान के बैन अवी ताल्लुकात के हवाले से, पाकिस्तान की सलामती के हवाले से और पाकिस्तान के दुनिया में अक़वाम आलम में मकाम के हवाले से बहुत अहम है। आज हम उसमें से ख़ास तौर पे बात कर रहे हैं पाकिस्तान, भारत और चीन की तिकोन की। आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने हाल ही में जनूबी एशिया का दौरा किया है। इस दौरे में भारत, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान शामिल थे। सबसे पहले उन्होंने भारत का 3 रोज़ा दौरा किया है और ये काफ़ी अरसे बाद हो रहा था कि इस सतह का एक बड़ा चीनी ओहदेदार वो भारत का दौरा कर रहा हो। इस अरसे में यानी गुज़िश्ता कुछ अरसे में 4-5 सालों में भारत और चीन के ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब रहे हैं। दोनों जो है वो बॉर्डर पे जंग के दहाने पे भी पहुँचे हैं। लेकिन अब आलमी मंज़रनामा इस तरह से बदला है कि इस बार भारत जो है ख़ास तौर पे ट्रंप और मजमूई तौर पे अमेरिका के ज़ेर अताद है। ट्रंप जो हैं वो भारत को मुसलसल दबाव में ला रहे हैं। एक तरफ वो इस तरह से दबाव ला रहे हैं कि उन्होंने पाकिस्तान और भारत की जो जंग है, जो न्यूक्लियर एक जंग में तब्दील होने जा रही थी, उसको रुकवाया है, जिसको भारत जो है मानने के लिए तैयार नहीं है। दूसरा, वो मुसलसल जो है वो भारत पे टैरिफ को बढ़ाते जा रहे हैं और मज़ीद बढ़ाने की जो ऐलानात हैं वो भी कर रहे हैं। तो इस तरह से जब भारत वो अमेरिका के दबाव में है, तो चीन में भी ये अच्छा मौका जाना है कि ये भारत के साथ तल्लुकात को बेहतर करने के लिए एक ओपनिंग हो सकती है। खूब इंडिया के लिए भी ये एक मौका है कि वो अमेरिका को पैगाम दे सके कि उनके लिए आलमी तिजारत के लिए, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट के लिए सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि चीन भी एक बड़ी ऑप्शन है और हम इस ऑप्शन को एक्सप्लोर कर रहे हैं। लेकिन बहुत सारे पाकिस्तानी ऑब्जर्वर्स जो हैं वो इसमें से ये निकालना शुरू हो गए हैं कि क्या चीन और भारत इतने करीब हो रहे हैं कि पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात जो हैं वो पस मंज़र में चले जाए या पाकिस्तान को कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़े। मेरा ज़ाती ख्याल इसके बरक्स है। ये बिल्कुल दुरुस्त है कि इस दौरे से चीन और भारत के तल्लुकात में एक बड़ी ओपनिंग जो है वो प्रोवाइड हुई है। लेकिन अभी चीन और भारत के दरमियान बहुत सारे मसाइल मौजूद हैं। सरहद का मसला अपनी जगह पे है, बॉर्डर पे फ़ौजें दोनों तरफ से लगी हुई हैं और तनाव में कोई ख़ास कमी नहीं आई। इसी तरह चीन जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा डैम भी उसी दरिया पे बनाने जा रहा है और चीन ने ऐसा कोई वादा नहीं किया है कि इस दौरे के दौरान या दौरे के बाद हम इस डैम पे काम को रोकेंगे। और इस डैम पे भारत को बहुत सारे एतराज़ात हैं, लेकिन चीन इस मंसूबे के साथ आगे बढ़ रहा है और बढ़ता जा रहा है। इसी तरह जो चीनी मसनूआत हैं, उनको भारत की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा, ख़ास तौर पे हिंदुत्व के जो दावेदार हैं, उसमें खुद मोदी की अपनी पार्टी के लोग भी शामिल हैं, आरएसएस के लोग हैं, खुद को स्वदेशी जो है कहने वाले लोग भी शामिल हैं। वो चीन की मसनूआत के ख़िलाफ़ हैं, चीन के साथ किसी भी बड़ी सतह के माशी तावन के ख़िलाफ़ हैं। वो चीन की भारत में सरमायाकारी के भी खिलाफ हैं। खुद चीन की इंतज़ामिया जो है, उसने चीन की भारत में सरमायाकारी के रास्ते में बहुत सारे रोड़े अटकाने की कोशिश की है, उसके लिए मुश्किलात खड़ी की हैं। खुद चीनी कंपनियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, उनके ऊपर जो है वो बहुत सारे रेग्स हुए हैं, उनको टैक्स के हवाले से तंग किया गया है। इसी तरह जो है वो अगर हम साउथ चाइना सी के मामले को ले लें, बहरे हिंद के मामले को ले लें, तो इन पे भी चीन और भारत के जो मौक़िफ़ हैं, वो यकसां नहीं हैं बल्कि एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। ये अलहदा बात कि हम पस मंज़र अगर देखें तो 50 की दिहाई में एक नारा बहुत मशहूर हुआ था जो था कि हिंदी चीनी भाई-भाई। और ये तकरीबन 10-12 साल ये नारा जो है वो चलता रहा और इसकी वजह यही थी कि उस ज़माने में इंटरनेशनल लेवल पे
بیجنگ اور نئی دہلی کے درمیان، بھارت اور چین کے درمیان ایک خاص طرح کی قربت تھی۔ اس وقت پاکستان جو ہے وہ چین کے اتنا زیادہ قریب نہیں تھا۔ ایشیا کی سطح پہ ایفرو یوریشین جو انٹرنیشنل ریلیشنز ہیں، اس سطح پہ چین اور بھارت بہت سارے معاملات کو مل کے چلا رہے تھے۔ لیکن پھر 1962 میں چین اور بھارت کی جنگ ہوتی ہے، جس میں بھارت کو چین کے ہاتھوں بری طرح شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ہندی چینی بائی بائی سے یہ فوراً ہی ہندی چینی بائیں بائیں ہو گیا، اور یہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں ایک جانی پہچانی حقیقت ہے۔ اس وقت ظاہر ہے کہ انڈیا کی ایک مجبوری ہے کہ وہ چین کے قریب ہو، اور چین کی بھی ایک مجبوری ہے کہ وہ بھارت کے قریب ہو۔ لیکن چینی وزیر خارجہ کا جو چین کے پولٹ بیورو کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے رکن بھی ہے، یعنی چین کے ٹاپ جو 7 لیڈرز ہیں ان میں سے ایک ہیں، ان کا یہ دورہ اس لحاظ سے بھی بالکل واضح ہے کہ پہلے وہ بھارت میں ہیں، وہاں پہ 3 دن گزارے ہیں، اور پھر 3 دن کے دورے پہ ہی پاکستان بھی آئے ہیں۔ اگر انہوں نے کسی بھی طرح سے یہ تاثر دینا ہوتا کہ چین کے بھارت کے قریب ہونے کی وجہ سے چین کے لیے پاکستان کی اہمیت کسی بھی طرح سے کم ہو رہی ہے، ماند پڑ رہی ہے، تو وہ پاکستان کا دورہ بعد میں بھی کر سکتے تھے۔ بلکہ پاکستان میں دورے کے دوران انہوں نے افغانستان کا وزٹ بھی کیا ہے، اور وہاں پہ پاکستان، چین اور افغانستان کا ایک ٹرائی لیٹرل سیشن بھی ہوا ہے۔ اس کو ہم اگلی ویڈیو میں کور کریں گے۔ لیکن جب بات ہوتی ہے پاکستان، بھارت اور چین کی، تو ہمیں یہ واضح رہنا چاہیے کہ چین اور بھارت کی قربت چین کو پاکستان سے دور نہیں کرے گی، کیونکہ پاکستان اور چین کے تعلقات کی نوعیت بالکل مختلف ہے، اور پاکستان اور بھارت کے تعلقات کی نوعیت بالکل مختلف ہے۔ بھارت ایک بڑی مارکیٹ اور منڈی ہو سکتا ہے چین کے لیے، لیکن پاکستان جو ہے وہ کئی حوالوں سے چین کے لیے بھارت کی نسبت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، چاہے وہ سمندر تک مغربی چین کی براہ راست رسائی ہو، چاہے وہ چین کی انرجی سیکیورٹی ہو، چاہے وہ چین کی دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو، چاہے چین کی مسلم دنیا کی طرف آؤٹ ریچ ہو، ان سب حوالوں سے پاکستان جو ہے وہ چین کے لیے بہت اہم ہے اور رہے گا۔ یہ بات بالکل واضح رہنی چاہیے۔ اور پاکستان، چین اور بھارت کی تکون کے حوالے سے ایک اور عام پیش رفت ہونے جا رہی ہے اگلے ہفتے۔ وہ یہ ہے کہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن، شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس ہے، وہ جو 25واں اجلاس ہے، سربراہی اجلاس، وہ ہونے جا رہا ہے چین کے دارالحکومت بیجنگ میں، اور اس میں بھارت کے وزیر اعظم بھی اور پاکستان کے وزیر اعظم بھی شرکت کریں گے۔ ظاہر ہے SCO کے باقی جو ممبر ممالک ہیں ان کے سربراہان حکومت اور مملکت بھی وہاں پہ موجود ہوں گے۔ لیکن زیادہ بڑی خبر یہ ہے کہ مودی جی 7 سال کے بعد چین کا دورہ کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے یہ بھی چین اور بھارت کے تعلقات میں ایک بہت بڑی اوپننگ ہے، لیکن اسی میں ایک اوپننگ چھپی ہوئی ہو سکتی ہے پاکستان اور بھارت کے تعلقات کے لیے۔ جب دونوں پاکستانی اور بھارتی وزرائے اعظم جو ہیں وہ ایک ہی فورم پہ اکٹھے ہوئیں گے، تو اب عام سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ SCO کے اس سیشن کے موقع پہ ایک دوسرے سے ہاتھ ملائیں گے، ایک دوسرے سے مختصر ملاقات کریں گے، ایک دوسرے سے سامنا کریں گے۔ بظاہر آبزرورز کے نزدیک اس کا امکان کم نظر آتا ہے، لیکن اس امکان کو پوری طرح رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ اجلاس ہونا ہے 31 اگست کو اور 1 ستمبر کو، اور میرے خیال میں اس کا امکان موجود ہے کہ یہ دونوں ملکوں کو ایک دفعہ پھر، یعنی پاکستان اور بھارت کو ایک دفعہ پھر قریب لانے والا اجلاس ثابت ہو، کیونکہ میزبان چین بھی یہی چاہے گا، SCO کے دوسرے ممبر ممالک بھی یہی چاہیں گے، SCO کے سیکرٹری جنرل بھی یہی چاہیں گے، اور عربی برادری کا ایک بہت بڑا حصہ جو SCO کے آبزرورز ہیں، پارٹنر کنٹریز ہیں، وہ بھی یہ چاہیں گے کہ پاکستان اور بھارت ایک دوسرے کے قریب آئیں۔ تو اس لیے ہمیں اس کو بالکل رول آؤٹ نہیں کرنا چاہیے کہ اس موقع پہ پاکستان اور بھارت کے لیے ایک نیا آواز بھی مل سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔